दूसरी चीज थी जी तैयब और ताहिर रिज्क। तैयब और ताहिर रिज्क हमारे यहाँ और चीज होती है, हमारे यहाँ रिज्क की डेफिनेशन ही और है। बेशक हमारे यहाँ कहते हैं, वो मैं एक नाम नहीं लेता चूंकि आप उसे जानते हैं, ये किसी और शहर च गल सुनाई जावे तो उन्होंने की पता भी कि सुनाई ना। मैंने एक अफसर को देखा था यहाँ बल्दिया के, एक अफसर को ट्रैफिक पुलिस में थे, बेदोस्त है मेरे। मैं कहने लगे फरूकी साहब गोश्त कितों लेंदे हो? मैं कहा यार वो मदीना वालियां को। अच्छा, मैं कहा फलाने को लेंदा सा, अजकल उतों नहीं लेंदा। मैं कहा जी क्यों? आखे वो पढ़न लगे तकबीर ही नहीं पढ़ता, पूरी तकबीर ही नहीं पढ़ता। मैं कहा फिर आखे जी हराम हो जाता है। तो मैं कहा आपने तो रिश्वत के पैसे नाल ही लेना होंगे। सलामत आपको बात समझ आ गई है? ये वो कायनात है जिसमें रिश्वत के पैसों से भी लोग हलाल गोश्त ढूंढते हैं। जब तूने रिश्वत का ही लेना है तो भले सुअर खा, भले खंजीर खा, भले कुत्ता खा। अच्छा चलो, कुत्ते से बात याद आ गई, ये साल भी अभी नहीं हुआ, पाकिस्तान में एक स्कैंडल बना था, एक कसाई पकड़ा गया था इधर कोई लाहौर वाली साइड पे, उसने कुत्ते का गोश्त बेचते हुए वो पकड़ा गया। उसे जब वो दौरान तफ्तीश उसने कहा जी मुझे कसम ले लें, मैंने आज तक अवामुन्नास को कुत्ते का गोश्त नहीं दिया। अवामुन्नास के लिए मैं बिल्कुल सही जानवर ला के ज़िबा करके देता हूँ और पूरा। ये उसने कहा फिर ये क्या किया, ये जो पकड़ा गया है? उसने कहा वो जो अफसरान है ना बल्दिया के, कदे और उथे ने फटा लाण देता, उथे ने लाण देता, मुड़ के जे लाना है तो 5 किलो गोश्त भेजो। कहते एक बकरे चो 5 किलो मैं इन्हों दे देवां तो मैनू की बचना है? इन्हां लई ओ रखिया है। मैं कहा हुण समझ आई तुहाडे मुंह नूं लग्या की है। अब मैं जो बात आपसे अर्ज करना चाहता हूँ, हमारे यहाँ तो सिलसिला ही कुछ और है ना, मगर अल्लाह ने रिज्क के मुतालिक सूरह वाक़िया में, सूरह रहमान के अंदर भी है मगर सूरह वाक़िया के अंदर ना मैं अफजल भाई को 2 बार मैंने आयात सुनाई हैं, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਵੀ ਹੈ दाल वाली को नहीं जे। जी जी बुझे गोश्त नहीं यार मैं नियाज में दाल ना पका लीए। ओ बाबा नियाज में वो पका, जन्नत के सरदारों का जब जिक्र करना है तो वो बनाना जो जन्नत की खुराक है। अच्छा ठीक है, समझ आ गई ना जी। अल्लाह वादहू ला शरीक ने ना सूरतुल वाक़िया की 21 नंबर में आयत में अल्लाह वादहू ला शरीक ने फरमाया वलहमि तैरी मिम्मा यश्तहून, परिंदों का गोश्त होगा, ताजा परिंदों का भुना हुआ बारबेक्यू। बारबेक्यू से मुझे याद आ गया, करीम बख्श साहब अल्लाह पाक अब इनको जिंदगी दे, तो इनके साथ भी मेरा एक वादा बाकी है अभी, जो बात आपसे अर्ज करना चाहता हूं कि मसनदें लगी होंगी, आमने सामने बैठे होंगे, बहुत खूब हूरें होंगी। हुन 2022 जाके मौलवियां का नवा रौला पाया, उन्होंने कहा जी वो हूर इसी बीवी का नाम है। फिर का फायदा किया इसी बीवी का नाम है, तो फिर बहुत सारे लोगों के दिल से जन्नत का लालच निकल गया जी, यही लबनी है। इन्हें तो जान छड़ा के तो मुश्किल नाल मरे सा, जी फिर अगो भी यही टकरनी है तो फिर अल्लाह वारे ना, ये गलत कह रहे हैं, जो ये कह रहा है वो गलत कह रहा है। उसके मुतालिक अल्लाह पाक ने फरमाया कि वो औरत ऐसी होगी, वो जन्नत की, कि उसे लम यतमिसहुन्ना इंसुन क़ब्लहुम वला जान, इंसानों में से या जिन्नों में से किसी ने उसको मस भी नहीं किया। कुरान की आयत बता रही है जिसको पहले किसी ने मस किया हो वो बीवी नहीं होगी। जालिमों, कुरान को बदल रहे हो, शर्म आनी चाहिए। जो दुनिया में तेरे साथ रह चुकी है उसे तो तू मस कर चुका है। कुरान कहता है वो बीवी होगी जिसको न किसी जिन ने न किसी इंसान ने। हाँ, इससे ये बात मालूम होती कि तू इंसान नहीं है। अल्लाह जिंदगी दे आपको। तुझे ये बात, बीवियां होंगी, फिर कहा कुछ लड़के इस तरह के होंगे जो खिदमत गुजार होंगे जिन पे कभी बुढ़ापा नहीं आएगा। अच्छा, ये सब कुछ चल रहा होगा, गुफ्तो शुनीद होगी जन्नत की, ये सब कुछ जन्नत का एक पूरा सुनहरियो अल्लाह ने बयान करके कहा इसमें बेरियां होंगी, उसमें कांटे नहीं होंगे, उसमें केले होंगे, उसमें सेब, बहुत कुछ कहा। चलो कि ऐसे बहाने को जन्नत मंगे, मगर ये सब कुछ जब बयान करने के बाद
جب جنت کی بات آ جائے تو یہ کھانا ہے جنت کا. سر جنت کے متعلق ایک بات طے ہے, جنت میں کوئی بھی شے حرام نہیں ہے. سر پورا ہلا دیں جی. نہ جنت میں حرام چیز جائے گی, نہ جنت میں حرام خون جائے گا. جنت میں کوئی بھی شے حرام نہیں ہے. جب جنت میں کوئی بھی شے حرام نہیں تو یہ تو وہ ہیں جو یہاں دنیا سے جنت میں گئے ہیں. مالک جنت والوں کا رزق کیا ہے؟ میں ایک رزق بیان کرنے لگا ہوں, اگر آپ کا سر ہلے تو. یہ تو وہ رزق ہے جو جنتی یہاں دنیا سے جانے کے بعد, جنت میں شفٹ ہونے کے بعد کھائیں گے. تو مالک جنت والے کیا کھاتے ہیں؟ کہا سورۃ الدہر پڑھ 3 دن. مسکین خوش رہے. ایک دن مسکین بن کے, پھر یتیم بن کے, پھر یتیم بن کے. کوئی آتا رہا, مجھے نام کا نہیں پتا, کوئی آتا رہا. میں نے ایک شیعہ مفسر بھی نہیں پڑھا, سارے اہل سنت کے پڑھے ہیں. اس میں اکثریت کہتے ہیں کہ وہ فرشتہ تھا. وہ فرشتہ تھا. میں نے کہا جس نے بھی لکھا ہے آپ کو کروڑ بار سلام ہے, مگر چلو ایک بات تو بتانی پڑے گی نا کہ فرشتے بھی در زہرا پر کبھی مسکین بن کے آتے ہیں, کبھی یتیم بن کے آتے ہیں, کبھی اسیر بن کے آتے ہیں. یہ قرآن بتا رہا ہے کہ کوئی آیا تھا, اس کوئی کو فرشتے کا نام تم نے دیا ہے. حضرت ہم نے تو نہیں کہا, ہم تو پہلے دن سے ہی در زہرا پہ یتیم بھی ہیں, ہمارا تو مسئلہ ہی کوئی نہیں. جنت والے وہاں پہنچ کر جو رزق کھائیں گے, ان سے پہلے جنت کے جو خمیر سے بنے ہیں وہ بطول کے گھر کا کھانا کھا چکے ہوں. اچھا مالک ساری جنت یہاں تو ماننے کے لیے کوئی تیار نہیں, تو اس نے کہا کوئی بات نہیں, یہ ساری جنت جب ہوگی نا, جنت میں سارے چلے جائیں گے, اور یہ جنت کو جب پڑھ لیں تو سورہ مریم کی آیت نمبر 63 کے اندر اللہ نے ایک کمال کی بات کہی, کہا لوگوں سن لو جنت لاوارسی نہیں ہے. جلدی تو نہیں جان دی, جنت لاوارسی نہیں ہے, جنت بے وارسی نہیں ہے. سورہ مریم کی آیت نمبر 63 میں کہا تلک الجنت التی نورث من عبادنا من کان تقیا. کہا یہ وہ جنت ہے. جی جی میں ایک میں سمجھاوا تانوں اے او کر ہے. ہاں جی بہت اچھے, بہت خوب, بہت خوب. ساری زندگی سونے دے در تے جانا ہے, سونے دے در تے جانا ہے, تے جے سونے دے در تے جا کے بھی پتہ نہ لگے کتنے ہیں تو آندا اوے اے او ہی کر رہی اور یہ وہ گھر ہے. اس نے جنت کو بنا کے کہا تلک الجنت التی. یہ میرے ہاتھ میں جو ترجمہ ہے یہ میرے قائد حضور سیدی شیخ الاسلام کا ہے. حضور شیخ الاسلام ڈاکٹر محمد طاہر القادری نے لکھا ہے یہ وہ جنت ہے. جی جی یہ وہ قرآن ہے جو مصطفیٰ پہ اترا تھا. یہ وہ جنت ہے جس کا ہم نے اپنے بندوں میں سے کچھ بندوں کو وارث بنایا ہے. بہت اچھے. سائیاں تو اللہ وارث کہنا ہے, اللہ آندا ہے بندے وارث نہیں. ہاں جی اسی بندیاں دا وارث کہہ دی, گڈی دے پیچھے لکھوا دیتا علی وارث, انہاں کہا تسی تے شرک کیتا ہے. او دی نام من کے مشرک تو ہو رہے ہیں. واہ واہ. اس نے کہا ہم نے نا جنت کے کچھ وارث بنائے ہیں. پھر مالک وہ ہیں کون؟ کہا من کان تقیا, جن کے اندر تقوی. بھائی جان ذرا سارے توجہ کرنا, جن کے اندر تقوی ہو وہ تو جنت کے وارث ہیں, اور جن کا باپ ہی امام المتقین ہو.